मदीना के में जाना दे ख्याल कवा शिना रोज की कदरदान दे ख्याल कवा वर सर ख्वा की सिद्दीक बुल उमर दी दगज़े प अल्लाह ग्रान दे ख्याल कवा गुस्ताखी द नबी शान की चिवनशी लका जिक्र प कुरान दे ख्याल कवा आगा हुस्न ची हुस्नुन ती शर्मीगी दाहग नबी सुल्तान दे ख्याल कवा द बिलाल दान खाना दा वर्त जाला द बिलाल दे द अजान दे ख्याल कवा द बकी प मुकबर की जान दाखिल का द नबी में खानदान दे ख्याल कवा जबर गिलवत सुवारा दिरा गली रहमतुन भी बारान दे ख्याल कवा तकब्बुर पे शायर उनकी इसरारा ओ दा पता दरब एहसान दे ख्याल कवा लक यासिन छिद कुरान खुली सीना की खगारी दस दिल बर में पमको मदीना की खगारी दस दिल बर में पमको मदीना की खगारी वायदा करे लक यासिन छिद कुरान खुली सीना की खगारी दस दिल बर में पमको मदीना की खगारी दस दिल बर में पमकाम मदीना के खगारे दामन खो पनाली दल आशिकान यो तासो टोल करा खुद नाली दल आशिक वर रुतबा दुमरला उवैसी करनी रजी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी न दे अवाqa दौर की पैदा दे और आशिक आगा चीज दे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबो तो वही उवैसी करनी से सलाम हो के वो तो हुआ है कि जमाजा उम्मत द पार दुआ गानी न पनाली दल हम टोल आशिकानियो न बिया देखड़ो तल ख्याल कवे लक यासिन छिद कुरान खुली सीना की खगारी दस दिल बर में पमकाम मदीना की खगारी दस दिल बर में पमकाम मदीना की खगारी पनाली दली मखीदासी मनशवी यमा पनाली दली मखीदासी मनशवी गमा पनाली दली मखीदासी मगिल शिवे यमा छिगे जलवी छिगे जलवीरत ददरड पाइन की खगारी दस दिल बर में पमकाम मदीना की खगारी दस दिल बर में पमकाम मदीना की खगारी मौलाना हुई तमाम अशबा प्रोग्रामी नो शेर पे दते दे की गोरे पंचे पशपा बांध गिलदाम दत्यारू पूरे नगली पंच पशपा बांध गिलदाम दत्यारू पूरे नकड़ी पंच पशपा बांध इल्जाम दत्यारू पूरे नकड़ी वली वदनुर शुगली दनुर शुगली रात तमामी शबीना की खगारी दस दिल बर में पमकाम मदीना की खगारी दस दिल बर में पमकाम मदीना की खगारी स्तप खो दिल लार चिकमो खलकुत लकड़ी दी
ستا په خود لار چې کومو او خلکو دل کړي دي او ستا په خود لار چې کومو خلکو دل کړي دي ځان ورته ټول عمر لناستا قرینه کې ښکاري داسې دلبر مې په مکه مدینه کې ښکاري داسې دلبر مې په مکه مدینه کې ښکاري پاک نبی خیر زمان دې زنده باد وي نه دې سره به ویښېږي اخري کلام درته وایم پاک نبی اخر زمان دې زنده باد وي دغه دوست در رب منان دی زنده باد وي چا د مخه چې دنیا الله پیدا کا محمد نبی سلطان دی زنده باد وي د هر چاشتا قبیلی خاندانونه خود نبی پاک خاندان دی زنده بادی صحابه ملګرو ټول ماګر حق دی خو صدیق عمر عثمان دی زنده باد وی د نبی د کاکا دوی دی زوبې هم دی شیر علی شیر گزدان دی زنده باد وی تابعین دی او کتب تابعین دی مذهبونو امامان دی زنده باد وی چې د شاه ولی الله په دعا رنگ دی دغه والا دیوبندیان دی زنده باد وی نانوتوی کمدنی که شیخ الهندی بخاری شان واعظان دے زندہ باد وی چه د کلل ثانیگت فکر خپل کو د الیاس بشان دایان دے زندہ باد وی چه پا ختم نبوتی قربانی کا کشمیری پشان شیخان دے زندہ باد وی نه دې سره به لږ ویښېږي اخري کلام درته وایم ډېرو ملګرو دا په خپل نوم ویلی دی خو دیوبندي څومره ترانې چې دي الحمدلله په 100 کې 85% اسرار لیکلی دي دا نور یو بل لیکلی او دا خیر دی که زما کلامونه په خپل نوم ووایي نو څه په دې باندې څه فرق هم نه پرېږدي څه خبره هم پکې داسې خاص نشته موږ یې د الله د رضا لپاره لیکو او بیا پته مو لګي چې دا چا لیکلي دي نو په هغې چا نه ګیله هم نه کوو څه خبره هم نشته خو تاسو یې لږه واورئ دا دیوبندي شجره درته یو څو کړو کې بس اخیري وایم نو تاسو لږ دې سره ما ته لږ سبحان الله وایه چې د کونل تعلیق د فکر خپل کو د الیاس بشان دایان دی زنده بادی حضرت شیخ صاحب زکریا چانگیریگی دغه گل د گلستان دی زنده بادوی د انگریز خلافی دیر جیلونا تیر کو او دیر گلشان اسیران دی زنده بادی پا مسلک او پا مذہب جسوک مجندی دغوالا عالمان دی زندہ بادوی کببتک عبدالحق دی ٹول میں خوخ دی شاہ منصور شیخ القرآن دی زندہ بادوی نلاوی خیگے با منطقیان و تحیران گو تپخلدی دڑا گئی حمداللہ جان دے زندہ بادوی
नारे तकबीर, सर बकब सर बुलंद, उलमाए देवबंद, नारे तकबीर। माशाअल्लाह। मनतिकियाल को हैराल को बखुलदी डाके हम्दुल्ला जान दे जिंदाबाद भी फनामुसी रिसालत दाल कुर्बान को समिउल हक शाल शहीदान दे जिंदाबाद भी। डॉक्टर शेख शेर अली शाह जान हिरीगी शहीद शेख साहब हसन जान दे जिंदाबाद भी। दबातिल स्तुर्गु के स्तरगी ननेस्तलिवा बिजली गर पशान नरान दे जिंदाबाद भी। दबातिल स्तुर्गु के स्तरगी ननेस्तली बिजली गर पशान नरान दे जिंदाबाद भी। हर मैदान मल गुरुशा सवार हुआ हजार बेजीदुर रहमान दे जिंदाबाद। डेर फिरान में दिपदेश दुर्गुली दली खु हजार भी पशान पीरान दे जिंदाबाद। मर्दान के को कारी सदीक अहमद दीवा ददियु बंदा तरजमान दे जिंदाबाद। शेख खानूम से शाह मंसूर दबाग गुलू नवी दगत व बिरादरान दे जिंदाबाद। ज़रूबे के शेख मुफ्ती फरीद सेबा दगसानिगी नोमान दे जिंदाबाद। पसीनक के मौजूद तरफ कुरान दे पीर सबा के साहिबान दे जिंदाबाद। फमरदान के कुकारी अब्दुल गफूर दे और उन दगा नेक इंसान दे जिंदाबाद। चिपखत में नबूवत सो कुर्बानी की रुनु आगा मुसलमान दे जिंदाबाद। कदा खत में नबूवत आशिकान डीर दी तमामी जमियत यान दे जिंदाबाद। قلب قدك قاعد أقولي واخبي لقي خوب أسوالا دي وبلديان دي زنداباد ما يسرار بي خاتمة شعر نر قاجد فضل الرحمن دي زنداباد। لك यासिन छिद कुरान खुली सीना की खगारी दस दिल बर में पमका मदीना की खगारी दस दिल बर में पमका मदीना की खगारी मेहरक में काफिली चिगी रोजी लवर्दी मेहरक में काफिली चिया रोजी लवर्दी बल उम्मीद नरात नासबा सपीना की खगारी दस दिल बर में पमकाम मदीना की खगारी दस दिल बर में पमकाम मदीना की खगारी। दरूद पाक पर शौक़